अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कौम की आवाज़ में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान शाह शिराज। नाज़रीन, अमेरिका में तो इंतखाबात हो गए, डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के सदर मुंतखब हो गए, मगर पाकिस्तानियों में एक कशमकश हमें नज़र आ रही है, ख़ास तौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स में, उनके वोटर्स में। क्या डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी चेयरमैन हैं इमरान खान साहब, उनको रिहा करवा सकते हैं? बज़ाहिर तौर पे तो ये बेवकूफ़ाना सवाल मैं कहूँगा, ख़ास तौर पे कि कोई भी मुल्क किसी और मुल्क के अंदरूनी मामलात में कैसे मुखालफत कर सकता है? क्या हम कोई ग़ुलाम हैं कि जो वो आप चाहेंगे हम वो करेंगे? क्या हम कोई ग़ुलाम हैं? एब्सोल्युटली नॉट। हम क्या अमेरिका के ग़ुलाम हैं? इस तरह के जो बयानात हैं नाज़रीन, ये मेरी तरफ से नहीं है, ये बानी चेयरमैन इमरान खान साहब की जानिब से अमेरिका के लिए यूज़ किए गए थे। उन्होंने ख़ास तौर पे कहा गया था, एक पूरा साजिशी बयानिया बनाया कि एक बाहर का मुल्क हमारे मुल्क के अंदर कैसे इंटरफेयर कर सकता है, हमारे मुल्क में कैसे हमारे मुल्क के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत कर सकता है। ये तमाम अल्फाजात बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के थे जब वो मुल्क के वज़ीर आज़म थे, जब उनके खिलाफ अदम एतमाद लाई जा रही थी। वो कहते हैं ये सब अमेरिका के कहने पे हो रहा है, अमेरिका हमारे खिलाफ साजिश कर रहा है, अमेरिका हमारे मुल्क की खुद मुख्तारी को चैलेंज कर रहा है। अब जब बानी चेयरमैन इमरान खान साहब जेल में हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सपोर्टर्स की जानिब से ये तवक्को की जा रही है, ख़ास तौर पर जश्न मनाया गया कि अब डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के सदर मुंतखब हो गए। क्या ये दो कौमी नज़रिया नहीं? क्या ये कोई दोहरा मयार नहीं कि एक तरफ तो आप अमेरिका के ख़िलाफ़ बातें कर रहे थे, दूसरी तरफ अब आप ख़ुद अमेरिका से मदद की अपील मांगते हुए हमें नज़र आ रहा है? क्या मामला आता है, पूरे तफसीली गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मेजर रिटायर्ड फवाद सिद्दीकी सब प्रोग्राम में मौजूद है। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मेजर साहब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जश्न तो ऐसे मनाया जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पे इलेक्शन उन्होंने लड़ा और वो पाकिस्तान के सदर मुंतखब हो गए और वो इमरान खान साहब को अब जेल से बाहर निकाल देंगे। ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एक नया बयानिया बनाया जा रहा है, कैसे देख रहे हैं आप इस सूरत हाल को? बहुत बहुत शुक्रिया साहब साहब। देखिए, ये तो बयानिया बनाया जा रहा है, ये तो एक वही मिसाल होगी लिविंग इन अ फूल्स पैराडाइज। आप देखिए, ये पिछला जो ट्रम्प साहब का टेन्योर था उसमें थोड़ा बहुत सिंकिंग नजर आई एक्स गवर्नमेंट जो कि इमरान खान साहब की थी, उसको वजह बनाकर ये इस उम्मीद पर हैं कि जो नेक्स्ट इनका टेन्योर होगा ट्रम्प साहब का, वो उसमें जो इमरान खान को जेल से रहा कराने में मदद करेंगे। देखिए, जो पिछला टेन्योर था उसमें जो गवर्नमेंट इमरान स्पेसिफिक की तरफदारी नहीं होती। आप इसको समझना बहुत जरूरी है कि अमेरिकन फोर्सेस का इनखला जो है वो हो रहा था अफगानिस्तान से, इसलिए पाकिस्तान की उस वक्त की गवर्नमेंट, चाहे वो इमरान खान की होती या किसी और की होती, जो अमेरिकन हुकूमत थी वो उसको सपोर्ट करती, क्योंकि अफगानिस्तान में अमेरिकी फौजियों का इनखला पाकिस्तान की मदद के बगैर नामुमकिन था। तो वो बाय चॉइस नहीं, बाय ऑप्शन जो थी इमरान खान की गवर्नमेंट को पिछली दफा ट्रम्प हुकूमत ने सपोर्ट किया, जो कि पीटीआई वाले ये समझ रहे हैं कि शायद वो पर्सनैलिटी ओरिएंटेड थी, जो कि ऐसा नहीं था साहब। सर, ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एक बैरूनी मुल्क में लॉबी की जा रही है, हमने देखा है वो आए दिन कहीं ना कहीं करारदाद लेके पहुंच जाते हैं। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पीआर एजेंसीज हैं, वो बज़ाहिर तौर पे अब हमें पाकिस्तान के ख़िलाफ़, पाकिस्तान की मुखालफत में काम करते हुए नज़र आ रही हैं। तो सर, इसमें गवर्नमेंट का क्या मौक़िफ़ होना चाहिए? और ख़ास तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सियासत है, उन्होंने पूरा एक बयानिया बनाया था अमेरिका के ख़िलाफ़ कि हमारी हुकूमत अमेरिका ने गिराई है। आज वो अमेरिका से मदद की तवक्को लगा के बैठे हुए। तो सर, ये दोहरा मयार नहीं है और गवर्नमेंट का इसमें क्या किरदार होना चाहिए? देखिए, जो जहाँ तक प्रेजेंट गवर्नमेंट के किरदार का ताल्लुक है, वो तो जहाँ जहाँ हम अपना नैरेटिव जो है वो हुकूमत पाकिस्तान या पाकिस्तान का, वो वहाँ वहाँ हम थ्रू आवर एम्बेसीज जो हैं वो ज़रूर पेश कर रहे हैं। लेकिन देखिए, ये जो आपने जिस तरह बहुत ही सही निशानदेही की कि पीटीआई जो है वो जो नैरेटिव है वो एक किस्म का एंटी पाकिस्तान जो है वो पेश करने जा रहे हैं कि जी इमरान खान है तो पाकिस्तान है, और खुदा न खास्ता पाकिस्तान की जो बका है वो इमरान खान के साथ मुंसलिक है।
یہ نیریٹو ہے اور اس نیریٹو کو اپنے بانی کو بچانے کے لیے وہ اس حد تک جا چکے ہیں کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلی دفعہ انہوں نے IMF کو بھی خط لکھا اور وہاں سے جو ہمارے معاہدے ہونے جا رہے تھے ہماری اکانومی کو اسٹیبلائز کرنے کے لیے اس کو سیبوٹاج کرنے کی بھی کوشش کی گئی. اسی طرح پچھلے دنوں آپ نے دیکھا کہ جب ہماری SCO کی کانفرنس جو ہے وہ منعقد یہاں پاکستان میں PTI کی جانب سے جو وزیر خارجہ ہیں ہندوستان کے ان کو دعوت دی گئی ترمیم میں. بالکل ایسے ہی قسم کا نیریٹو تو جو ہے وہ اینٹی پاکستان یہ ہمیشہ سے پیش کر رہے ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں سوائے ڈیسپریشن کے اس کے علاوہ ان کے پاس اب کچھ رہ نہیں کیا ہے. ہاں لابی ضرور ہے, فرم جنہوں نے پہلے بھی ہائر کی تھی اور ابھی بھی کر رہے ہیں, جس کا جو نتیجہ ہے وہ کچھ کانگریس مین نے اس وقت جو بائیڈن حکومت ہے اس کو خط لکھا, یہ اس کا نتیجہ نکلا. اور اس خط میں انہوں نے لکھا کہ یہ جو بائیڈن حکومت ہے وہ اپنا جو ہے پریشر اثر رسوخ استعمال کرے پاکستانی حکومت میں عمران خان کو جیل سے باہر لانے کے لیے. لیکن جس میں پہلے عرض کر رہا تھا یہ ساری جو کارروائی ہے محفوظ ہے, اب دنیا بھی سمجھ چکی ہے اور جو اس وقت امریکہ کے لیے پاکستان کا اسٹیٹس ہے وہ بہت ہی ڈفرینٹ ہو گیا ہے. اور کیونکہ وہ ٹوٹلی افغانستان اورینٹڈ تھا تو اب افغانستان میں امریکن فورسز کا انخلا ہو گیا ہے, تو میں نہیں سمجھتا کہ جو امریکہ ہے اس کا انفلوئنس یا فیوچر میں جو گورنمنٹ جاتی ہے وہ پاکستان سے اس قسم کی جو ہے وہ ڈیمانڈ کرے گی جس کے اندر شاید ان کی ہمارے جو اندرونی معاملات ہیں پاکستان کے اس میں مداخلت جو ہے وہ سمجھی جائے. سر لاسٹلی آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہوں گا, جن دنوں امریکہ میں 2 روز قبل جب الیکشن منعقد ہوئے, ٹرمپ کی جیت کا اعلان ہوا, اسی روز پاکستان کے آرمی چیف جنرل حافظ عاصم منیر کی جانب سے سعودی عرب کا دورہ کیا گیا. ان کی سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات بھی ہوئی. تو سر یہ جو پوری صورتحال ہے تو کہیں نہ کہیں کوئی میسج تو کنوے ہوا ہوگا. اس کے بعد محمد بن سلمان کی بات ہوتی ہے ڈونلڈ ٹرمپ سے, پاکستان نے اپنا ایک اسٹینس کلیئر رکھا ہوا ہے کہ عمران خان صاحب کے معاملے میں اگر کوئی پریشر آتا بھی ہے ہم نہیں برداشت کریں گے. آپ بھی یہ سمجھتے ہیں؟ شاہ صاحب بالکل آپ کی بات سے میں تھوڑا سا متفق ہوں گا, لیکن ایک چیز آپ کو تھوڑا سا میں نشاندہی کرتا ہوں, اس قسم کی جو دورے ہوتے ہیں وہ آلریڈی پلانڈ ہوتے ہیں. اگر ہم اس کو ٹرمپ کی حکومت یا ٹرمپ کی جیت سے لیں اور شاید کوئی ہم پیغام رسانی کروانا چاہ رہے ہوں سعودی گورنمنٹ, تو شاید میں سمجھتا ہوں یہ قبل وقت ہوگا. ہمیں اس کی ضرورت میں نہیں سمجھتا ہے, اور اس لیے یہ جو چیف کا وزٹ تھا یہ آلریڈی پلان وزٹ تھا. اور اس طرح کے جو وزٹس ہوتے ہیں آپ سمجھتے ہیں فرما روا سے یا ولی عہد سے ملاقاتیں ہوتی ہیں, یہ کئی مہینوں پہ ان کی پلاننگ کی جاتی ہے. اب ربطی تو کوئی چیز ہوتی نہیں ہے, تو اس کو ٹرمپ کی جیت کے ساتھ اور جو MGS ہیں ان کو ٹرمپ کو فون کرنا اور پھر پاکستان کے لیے بھی کوئی پیغام رسانی کرنا, میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کی کوئی چیز اس وقت ٹیبل میں موجود ہے. تھینک یو سو مچ سر فار یور ٹائم. ناظرین آپ نے پوری گفتگو سنی کہ میجر صاحب کی جانب سے بھی یہی فرمایا گیا کہ ہو سکتا ہے کہ اس معاملے پہ عمران خان صاحب کی رہائی ہمیں ایبسلیوٹلی ناٹ نظر آ رہی ہے. بظاہر طور پہ جو بھی ہم موجودہ صورتحال دیکھ رہے ہیں ہر طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان صاحب میں پھنسے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور اگر کوئی بھی سمجھتا ہے کہ پاکستان کی خود مختاری پہ سودا کیا جائے گا, پاکستان کے اندر کوئی بھی ملک مخالفت کر سکتا ہے یا پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کر سکتا ہے, تو یہ ان کی بھول ہے, کیونکہ پاکستان ایک خود مختار ملک ہے. پاکستان اپنی سالمیت پہ کسی بھی قسم کا سمجھوتا نہیں کرے گا. اور جو امریکہ پہ اتنا انحصار کیا جا رہا ہے, تو یاد رہے شکیل آفریدی جس کے لیے امریکہ نے ایڑیاں رگڑ دی تھی کہ وہ پاکستان اس کو رہا کر دے, آج بھی پاکستان کے جیل میں بند ہے. پروگرام پسند ہے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. دیٹس آل فار ٹونائٹ. اللہ حافظ. وائس آف نیشن کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری تمام آنے والی ویڈیوز سے باخبر رہ سکیں.